अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल स्टिचिंग डायरी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज आपके साथ एक बहुत ही खूबसूरत से ड्रेस की कटिंग और इसकी स्टिचिंग मुकम्मल अपनी वीडियो में अपलोड करूँगी, जो यकीनन आपको भी ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर बताइएगा कि आपको इस वीडियो में से कौन सा पॉइंट सबसे ज़्यादा ज़बरदस्त लगा और समझ भी आ गया। तो इससे आपको ये, आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करेंगी तो इससे आपको ये फ़ायदा होगा कि जो भी मेरी इस तरह की वीडियो हैं वो फ़ौरन आपके पास रिसीव हो जाएंगी और इंशाल्लाह ताला आपको ज़रूर इन वीडियो से बहुत ही कुछ फ़ायदा भी हासिल होगा। तो अभी कोई भी पॉइंट मत स्किप कीजिए, क्योंकि इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको मिलने वाले हैं जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल साबित होंगे। ऐसी मेरी सिस्टर जो घर बैठ के कपड़े स्टिच कर रही है तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी। तो इंशाल्लाह ताला फिर आप जो भी मुझसे क्वेश्चन करेंगे तो उसका भी मैं आपको रिप्लाई ज़रूर कर दूंगी और आप मुझे साथ साथ कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर बताएंगे कि आपको ये वीडियो किस तरह से लग रही है, तो इसकी कटिंग समझ आए कि ना आए। तो ये मैंने शर्ट की कटिंग करने के बाद जो उसका फ्रंट का आर्म होल है उसकी कटिंग कंप्लीट कर लिया है। तो इसका नेक डिज़ाइन में ये होता है कि हम इस तरह के नेक डिज़ाइन की कटिंग किस तरह से करें। तो ऊपर वाला जो मैंने पार्ट था, जो एम्ब्रॉयडरी के बाद एक्स्ट्रा जो हमने कट करना था, वो मैंने काट के उसकी मेजरमेंट के मुताबिक मैंने ये बुकरम पे गला काट लिया। लेकिन ये गला बहुत ज़्यादा डीप नहीं हो सकता, इसलिए क्योंकि जितनी की हमें मेजरमेंट चाहिए उस तरह नहीं हो सकता। उसकी सारी एम्ब्रॉयडरी वर्क अगर मैं वो कट कर दूँ तो सारी उसकी फिनिशिंग ख़त्म हो जाएगी। तो इसलिए मैंने इसके दरमियान में कट का एक सीन रखा है ताकि गला दरमियान से कट में रहेगा तो इसकी एम्ब्रॉयडरी भी सेफ रहेगी और गला देखने में बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग नज़र आएगा। तो इस तरह से जब आप इसको स्टिच करेंगे तो बुकरम वाला पॉइंट आप नीचे रखेंगे और एम्ब्रॉयडरी वाला आप ऊपर रखेंगे, इसे क्योंकि इससे फिर आपको समझ आएगी कि कहीं आपकी एम्ब्रॉयडरी वर्क तो आपके गले की सिलाई के अंदर नहीं आ रहा, जिससे उसकी फिनिशिंग ख़राब तो नहीं हो रही। तो लीजिए आपके सामने इसका मैंने स्टिच कर लिया। स्टिच करने के साथ साथ अभी मैंने इसके स्लीव्स के ऊपर जो है ना पाइपिंग एडजस्ट कर रही हूँ और इसकी फिनिशिंग भी आप देख सकते हैं कि इस तरह वाला जब आप पाइपिंग वाला पाँव यूज़ करते हैं तो उससे आपकी पाइपिंग बहुत ही ज़बरदस्त लगती है और आपको कोई भी डाउट नहीं होता। इसकी मैंने पल्टे की सिलाई कंप्लीट कर लिया। अब मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि हम आपके नेक जो बैक साइड पे आती है तो उसको किस तरह से स्टिच कर सकते हैं। तो उसकी आपने रेप पट्टी में कटिंग करनी है। उसके बाद उसको डबल फोल्ड करके आप आयरन करेंगे। आयरन करने के साथ साथ आप जो है ना उसको स्टिच करके आप जो दोनों आर्म होल हैं उनको, यानी दोनों शोल्डर जो हैं उनको कैसे आपस में अटैच करना है वो भी तरीका मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। यकीनन आपको ज़रूर समझ आएगा। फिर भी अगर आपको कोई चीज़ समझ ना आए तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा। इसकी मैं आपको सिर्फ़ और सिर्फ एक एक चीज़ की अलग अलग से वीडियो शेयर कर दूँगी। इसमें तो मैंने मुकम्मल ड्रेस की स्टिचिंग दिखाई है। टाइम बहुत कम होता है, वीडियो मेरी बहुत लंबी हो जानी है, तो इसलिए मैंने इसे थोड़ा सा शॉर्ट करके बताया। तो सबसे पहले मैंने इसके फ्रंट का गला बनाया, फिर बैक साइड पे गला बनाने के बाद इनके शोल्डर आपस में अटैच किए और अब मैं इसकी फ़िटिंग की सिलाई कंप्लीट कर रही हूँ। और बाजुओं पे मैंने जो पल्टा लगाना था पाइपिंग के साथ वो भी मैंने लगा के कंप्लीट कर लिया। अब मैंने बाजू की जो फिटिंग लगाने के बाद उसकी फ़िटिंग वाला पॉइंट और शर्ट की फ़िटिंग वाले पॉइंट को एक दूसरे के ऊपर रख के इस तरह से आपस में इनको अटैच कर दिया। अगर ये भी आपको समझना है तो आप बता दीजिएगा, मैं इसकी भी मुकम्मल अलग वीडियो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी, जो एक एक पॉइंट आपको बताऊँगी ताकि आपसे कोई भी चीज़ मिस ना हो और आपको स्टिचिंग बहुत ज़बरदस्त और फिनिशिंग में नज़र आए और आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। इंशाल्लाह ताला आपको इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है। तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी मेरे चैनल को कर दीजिएगा। तो आपका थोड़ा सा एक लाइक और एक सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा तसल्ली हमें मिलती है और हौसला बख्श होता है, क्योंकि आपकी सब्सक्राइब से हमें और ज़्यादा खुशी होती है। और इस तरह मैं आपके साथ अब पाइपिंग भी शेयर करने लगी हूँ कि हम पाइपिंग साइड पे चाकों पे किस तरह से लगा सकते हैं। तो यहाँ से आपने देखा है कि मैंने किस तरह से एक साइड से चाक से शुरू किया है और इसके बिल्कुल डोरी वाली जगह पे मैंने उसके पाँव को जितना आप ज़्यादा करीब करके स्टिच करेंगी तो उतनी ही ज़्यादा उसकी फिनिशिंग भी आएगी और आपकी जो शर्ट की स्टिचिंग है बहुत ज़बरदस्त आएगी और उसकी लुक भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत नज़र आएगी। तो जब आप यहाँ पे मेन पॉइंट पे पहुँचे तो
نیچے دامن کے قریب آئے تو تھوڑی سی آپ ڈوری جو اس کے اندر سے پوائنٹ کھول کے وہاں سے جو ہے نا ہلکا سا اس کا جو ڈوری والا حصہ ہے اسے آپ کٹ کر دیں، تاکہ جب آپ اس کو نیچے سے موو کریں تو وہ ڈبل موٹی تہہ نہ بنے، اور اگر موٹی تہہ بن جائے گی تو آپ سٹچ کریں گی تو وہ بھی آپ کو زیادہ ایریٹیٹ کرے گی اور ایڈجسٹمنٹ صحیح طریقے سے نہیں ہو سکے گی۔ تو کچھ اس طرح سے آپ نے وہ حصہ کٹ ڈاؤن کر دینا ہے جو کہ آپ نے نیچے کی طرف موو کرنا ہے۔ تو یہ میری یہاں پہ اس کی کٹنگ اور اس کی سٹچنگ تقریباً کمپلیٹ ہو چکی ہے۔ اب میں اس کی دونوں سائڈ سے، چاروں سائڈ سے، یعنی چاکوں کے چاروں سائڈ سے پائپنگ لگانے کے ساتھ میں اس کی جو پلٹے کی باقی سلائی ہے وہ بھی کمپلیٹ کروں گی۔ اپنے آپ کو مصروف کیا کریں اور اپنی لائف کو انجوائے کیا کریں، اور ہر دم اپنے لیے ایک مصروفیات ڈھونڈ کے رکھا کریں جس سے آپ کا مائنڈ تھوڑا سا فریش بھی رہے گا اور آپ کو تھوڑا ریلیکس فیل ہوگا۔ ایسی میری سسٹر جو گھر بیٹھ کے سٹچ کرتی ہیں تو یہ سٹچنگ اور یہ سلائی ان کے لیے بہت ہی زیادہ ہیلپ فل ثابت ہوگی اور یہ ان کی بہت ہی زیادہ کام آنے والی ہے۔ تو میں نے ایک سائڈ سے پلٹا لگا لیا ہے، اوپر سے میں آپ کو طریقہ بتا رہی ہوں کہ جب آپ چاک کے اوپر سے اگر اس کو سٹچ کرتے ہیں تو وہاں سے بھی آپ نے وہ ایکسٹرا ڈوری جو ہے آپ نے کٹ کر کے نکال دینی ہے جو آپ اندر کی طرف موو کریں گی۔ اس سے بھی یہ ہوگا کہ آپ کی چاک والی جو جگہ ہے وہ موٹی تہہ میں نظر نہیں آئے گی۔ تو اس کے بعد آپ جب لاسٹ دامن پہ مطلب چاروں کونوں پہ آپ لگائیں گی، جب 3 پہ لگانے کے بعد آخری دامن کا لگائیں گی تو دونوں دامن کو آپس میں رکھ کے دیکھ لیجیے کریں کہ کس طرح سے وہ آپس میں برابر ایکول آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے، کیونکہ جب آپ اکثر سٹچ کمپلیٹ کر لیتی ہیں اور بعد میں جب دامن آپس میں رکھتی ہیں تو ایک کونا بڑا اور ایک چھوٹا نظر آتا ہے۔ اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ آپ ساتھ ساتھ ان کی میئرمنٹ کو چیک نہیں کرتی۔ جب آپ کٹنگ کرتی ہیں تو اس وقت آپ کی میئرمنٹ پوری ہوتی ہے، لیکن جب آپ اس کو سٹچ کر کے دیکھتی ہیں تو کچھ نہ کچھ ڈاؤن ضرور ہوتا ہے۔ اور جو میری سسٹر نیو ہیں وہ سٹچ کری ہے تو ان کے لیے بہت ہی زیادہ ایریٹیشن بنتی ہے، اس لیے میں آپ کو یہی ایڈوائس دوں گی کہ آپ ان کو ساتھ ساتھ چیک کر لیا کریں، کیونکہ آپ کو آئیڈیا نہیں ہوتا، آپ ایک سائڈ سے زیادہ کپڑا دے لیتے ہیں اور ایک سائڈ سے تھوڑا سا کم دیتے ہیں، تو جس کی وجہ سے یہ پرابلم آپ کے ساتھ فیس ہوتی ہے اور آپ کو پھر اس کو ادھیڑ کے بار بار سٹچ کرنا پڑتا ہے۔ اور جب آپ بار بار ادھیڑ کے اس کو سٹچ کرتے ہیں تو کپڑے کے اندر وہ فنیشنگ نیو لک جو ہوتی ہے وہ تھوڑی سی خراب ہو جاتی ہے اور اس میں جو ڈیسنٹ پن ہوتا ہے وہ اتنا زیادہ چارم نہیں رہتا۔ تو اس لیے بہتر ہے کہ ساتھ ساتھ چیک کر لیا کریں تاکہ جو بھی آپ کے پوائنٹ مس ہو رہے ہیں ان کو آپ ساتھ ساتھ ادھیڑنے سے پہلے ہی کمپلیٹ کر لیا کریں۔ تو یہاں پہ میں نے کچھ اس طرح سے اس کو کونے میں موو کیا ہے اور موو کرنے کے ساتھ ساتھ میں نے اس کی سٹچنگ کمپلیٹ کر لی ہے۔ تو امید ہے آپ کو میری ویڈیو ضرور اچھی لگے گی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میری ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں اور مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں کہ آپ کو میری ویڈیو کس طرح سے لگی۔ تو میرا سوٹ مکمل سٹچ ہو کے ریڈی ہو گیا ہے، اس کی میں مکمل ویڈیو بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں اور آپ کو دکھا رہی ہوں کہ اس کی پائپنگ کتنی زیادہ زبردست اور فنیشنگ سے لگی ہے اور اس کا کوئی بھی دامن کا کونا اوپر نیچے نہیں ہے، دونوں ہی بالکل ایکول آئے ہیں۔ تو یہ ڈریس جو میں نے سٹچ کیا اور کٹنگ کیا جس کی ویڈیو میں نے آپ سے شیئر کی وہ مکمل بن کے ریڈی ہو گیا ہے۔ تو یقیناً آپ کو بہت ہی زیادہ پسند آیا ہوگا، تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں بھی ضرور یاد رکھیے گا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں کچھ نئی ویڈیوز، کچھ نئے آئیڈیاز اور کوئی نئی سٹچنگ لے کے۔ تو میں اس کے ٹراؤزر کی کٹنگ اور اس میں لاسٹک لگانے کا طریقہ، اور اگر اس کی ٹراؤزر کے بل کی میئرمنٹ کم آ رہی ہے تو اس کا طریقہ بھی میں اپنی اگلی ویڈیو میں ضرور شیئر کروں گی۔ تو اس کے لیے میرے چینل کو فالو ضرور کیجیے گا تاکہ آپ کو وہ ویڈیو بھی فوراً سے ریسیو ہو سکے۔ تو تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔